Kindly recite Surah Fatiha for the grandfather of Mehraban Ali, Sayyid Hussain Shah Shamsi Sabzuwari Tabrizi. जब अल्लाह ने इस ज़मीं को इंसानों के लिए चुना तो जिन्नात पे ये हुक्म नाफिज किया कि वो रात तक महदूद हो जाए और दिन को जमीन में छुप जाए। लेकिन अफसोस जिन्नात में से कुछ ने इस बात को तस्लीम न किया तो जिन्नात और फरिश्तों की जंग हुई, जिस जंग में जिन्नात के कुछ कबाइल ने एलिया के हाथ में बैयत की और फरिश्तों के साथ जिन्नात से लड़ने लगे। उन कबाइल में कबीला अज़ाज़ील, कबीला कुबैरा और मेरा कबीला शामिल था, जिसको कबीला जाफर कहते हैं। जब अल्लाह के करम और फरिश्तों की मदद से हमने और एलिया ने जिन्नात पे फतेह हासिल की तो जमीन का बंटवारा हो गया। जिन्नात को रात के लिए और इंसानों के लिए दिन को रख दिया गया। फिर मुझे एलिया ने ये जिम्मेदारी दी कि मैं राह नैयत पे बैठूं और किसी जिन को इंसान की दुनिया में आने न दूं। बस आदमजाद के आने के बाद वक्त गुजर ही रहा था कि इतनी देर में मेरे पास ये खबर पहुंची कि औलाद एलिया पे आदमजाद जुल्म कर रहे हैं। मैं हैरत से जब ज़मीन नैनवा पहुंचा तो देखा कि मेरे आका का बेटा हुसैन अपनी गोद में अपने जवान बेटे का लाश रखे हुए हैं। मेरे मौला का एक हाथ जमीन करबला पे है और एक हाथ अली अकबर के सीने पे। बस अल्लाह अकबर कह के मौला ने जैसे बर्ची को निकाला, उसका जवान बेटा तड़पने लगा। अकबर के खून से जमीन करबला रंगीन होने लगी। मेरे मौला का बेटा फरमाने लगा, देख दादा इब्राहिम, ना मेरी आंखों पे पट्टी है ना मेरे इस्माइल के हाथ बंधे हुए हैं। मेरी ये कुर्बानी अल्लाह के दीन के लिए है। इतने में मैं अर्ज करने लगा, ऐ अबू तुराब के बेटे, ये आदमजाद इनकी क्या मजाल कि आपको रुलाएं, आपके बच्चे को कत्ल करे। मुझे हुक्म दे, मैं लाखों जिन्नात अपने साथ लाया हूँ। जिस तरह से मैंने और मेरे कबीले ने जिन्नात पे फतेह हासिल की, इन आदमजाद को इनकी औकात से वाकिफ कराएं। बस ये कहना था। इमाम हुसैन ने फरमाया, जाफर ठहरो, ये शुजाअत का इम्तिहान नहीं बल्कि सब्र का इम्तिहान है। ये देखो जिब्राइल और मिकाइल खड़े हैं, ये देखो इसराफील और इजराइल खड़े हैं। जाफर देख, ये आसमान मेरी नुसरत के लिए क्या कहता है। जाफर देख, ये जमीन फटने के लिए अभी तैयार है। जाफर देख, तुझसे पहले जिन्नात के कबाइल नकाम और नकाला और निहात और नसम के कबाइल पहले खड़े हैं। जब मैंने इनको मदद के लिए नहीं कहा तो तुम भी सब्र करो और देखो कि औलाद आदम में वो जो उसने कहा था कुछ खास आएंगे, वो खास क्यों खास है। मैं देखता रहा, मेरी कौम रोती रही। इतने में मेरे इमाम अपने नन्हे बच्चे को लेके आए और आदमजाद से कहने लगे, ऐ लोगो, इस मासूम बच्चे को 2 बूंद पानी पिला। मैंने देखा अबू तुराब का पोता प्यास से तड़प रहा था और आदमजाद हंस रहे थे। जिन्नात, फरिश्ते, अंबिया रो रहे थे। मैं फिर से आया और अर्ज करने लगा, ऐ मेरे मौला के बेटे, मुझे हुक्म दे, ये नहर फरात आपके कदमों से बहाऊं। इमाम हुसैन ने कहा, जाफर, तू मेरी खुशी चाहता है और मैं उसकी खुशी चाहता हूँ। उसकी खुशी ये है कि मैं और मेरी औलाद इस जमीन करबला में कट जाए, हमारी लाशों पे घोड़े दौड़ाए जाएं, हमारी औरतों को बेपर्दा करके बाजारों में फिराया जाए। जब तक नबी का खानदान इस रास्ते से नहीं गुजरेगा तब तक अल्लाह का दीन नहीं बचेगा। मैं देखता रहा, बार बार फरियाद करता रहा। इमाम हुसैन एक एक कुर्बानी देते रहे। मैं मुसलसल अपने कबाइल के साथ तवाफ़े करबला करता रहा और एक एक लाश पे आया। कभी कासिम के टुकड़ों को देखा, कभी अब्बास के बाजुओं को देखा, कभी हुर के गले को देखा, कभी हबीब के सर को देखा। बस इतनी देर में मेरा मौला हुसैन मैदान आया। मेरे मौला हुसैन का मैदान आना था। मुझे वो फरिश्तों और जिन्नात की जंग याद आ गई जो मैंने इमाम हुसैन के बाबा के साथ लड़ी थी। वही रोब था, वही जोश था, वही जुल्फ़िकार। आदमजाद घबराने लगे, कोई यहाँ भागने लगा, कोई वहाँ भागने लगा। जब हजारों के लश्कर ने अली के शेर के सामने मात खा ली तो आदमजाद में से किसी ने कहा,
یہ علی کا بیٹا ہے، چاروں طرف سے گھیر لو اور تیر بھالے نیزے دور سے پھینک کے مارو، جو قریب جائے گا وہ فنار ہوگا۔ دور سے مارتے رہتے ہیں، کبھی نہ کبھی تو حسین ضرور زین سے زمین پہ گرے گا۔ بس ہزاروں لوگوں نے میرے بولا کے بیٹے پہ حملہ کر دیا اور کسی نے خیام کو آگ لگا دی۔ میرا بولا کبھی لشکر کی طرف جاتا ہے، کبھی خیام کو بجھانے کے لیے جاتا ہے۔ میں ادھر سے ادھر بھاگتا رہا، کہتا رہا مولا مجھے حکم دے، ان آدم ساتھ کو ان کی اوقات دکھاؤ۔ اتنی دیر میں آواز غیب آئی، حسین تو کامیاب ہوا۔ بس اس آواز کا آنا تھا، فرشتے جن انبیاء اولیاء رونے لگے اور امام حسین نے رزم پہ قضائے فدسلی بدلے امرے ہی کہا اور ذوالفقار کو نیام پہ رکھ دیا۔ اتنے میں نے دیکھا میرا امام ایلیا آ گیا، ان کے سر سے امامہ گر گیا، میری شہزادی فاطمہ آ گئی، اللہ کا محبوب آ گیا۔ امام حسین گھوڑے کی زیر سے زمین پہ آئے، سجدے میں سر ہے، اللہ کا ذکر ہے۔ سب دیکھنے لگے ایک عاشق اپنے معشوق کو کس طرح سے راضی کر رہا ہے۔ کسی میں ہمت نہ تھی کہ کچھ کہہ سکے۔ اتنے میں ایک آدم ذات آیا اور ہنس ہنس کے کہنے لگا، حسین کا سر میں کاٹوں گا، اس سر کے بدلے اس سر جتنا مجھے سونا ملے گا۔ میں کہنے لگا، اے بدبخت پہچان اپنے آپ کو، تو اشرف المخلوقات ہے، تو ان کے صدقے بنایا گیا ہے، کیوں اس جھوٹی دنیا کے لیے اپنی جنت کو تباہ کر رہا ہے، اپنے لیے دوزخ لکھ رہا ہے۔ میری پاک آواز ان جس کانوں تک نہ پہنچی اور امام حسین کا پاک گلا کٹ گیا۔ جیسے ہی سر مبارک نیزے پہ آیا، جیسے رات کی تاریکی کو چیر کے آفتاب آسمان پہ آیا، امام حسین کے لبوں پہ اللہ کا ذکر تھا۔ اس ذکر کو دیکھ کے میں نے اور میری پوری قوم نے سجدہ کیا اور تسلیم کیا کہ ہم نے مان لیا انسان اشرف المخلوقات ہے۔ اگر ایسے انسان ہوتے ہیں تو ان کو ایک سجدہ نہیں بلکہ لاکھوں سجدے کیے جائیں تب بھی کم ہیں، بلکہ لاکھوں سجدے کیے جائیں تب بھی کم ہیں۔ جو مومنین کرب و بلا جا کر امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک کو دیکھ نہیں پا رہے، بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی غریب بیٹے کا پرسہ ان کو دے نہیں پا رہے، تو ان کے لیے سندھ میں امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک کی مٹی رکھی ہوئی ہے تاکہ وہ آئیں اور ایک غریب ماں کو اس کے غریب بیٹے کا پرسہ دیں۔ اس امام بارگاہ پہ پہلی محرم سے لے کے 10 محرم تک امام حسین کی سبیل اور امام حسین علیہ السلام کا نیاز مومنین کو کھلایا جاتا ہے۔ جن مولا کے چاہنے والوں کے توسط سے یہ نیاز برقرار ہے، ان میں کاظم مرزا، عرفان الطاف، نجیب علی، ذاکر حسین، عباس علوی اور محب علی شامل ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ان مومنین کی صحت اور ان کے رزق میں برکت کے لیے دعا کریں اور اللہ پاک سے التجا ہے کہ اللہ ان مومنین کی ہر دعا اپنی دربار میں قبول کرے۔ اور آپ سے ایک گزارش اور ہے کہ ان مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ پڑھیں۔ مرزا ممتاز علی بیگ، محمد خان، سرور بیگم، رضیہ بی بی، آفاق حسین، رخسار حسین اور اہل ہوری کے لیے